ହ୍ୟାଲୋ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍ ୱେଲକମ୍ ଟୁ ଏନ୍ଏମ୍ ଏଜୁକେସନ୍ ଆମେ ଗତ ଥର ମହାଭାରତର କେତେ ଗୁଡ଼ିଏ ଜିକେ ଜାଣିଥିଲେ ଆମେ ଗତ ଭିଡ଼ିଓରେ ଜାଣିଥିଲେ ଯେ ଅଜ୍ଞାତବାସରେ କିପରି ପାଣ୍ଡବମାନେ ଛଦ୍ମବେଶରେ ରହିଲେ ଓ କିଚକଙ୍କୁ କାହିଁକି ଭୀମ ବୋଧ କରିଥିଲେ ଆମେ ଏହିସବୁ ପୂର୍ବ ଭିଡ଼ିଓରେ ଜାଣି ସାରିଥିଲେ ଯେଉଁମାନେ ପୂର୍ବ ଭିଡ଼ିଓଟି ଦେଖି ନାହାନ୍ତି ପ୍ଲେଲିଷ୍ଟରେ ଅଛି ଦେଖିନେବେ ଆଜି ଆହୁରି କେତେଗୁଡ଼ିଏ ଜିକେ ଦେଖିବା ତାହେଲେ ଆରମ୍ଭ କରିବା प्रश्न नम्बर एक किचकर मृत्यु संवाद पाई मत्स्य देश आक्रमण कले उत्तर त्रिगर्त राजा सुशर्मा किचकर मृत्यु संवाद पाई त्रिगर्त राजा सुशर्मा मत्स्य देशको आक्रमण कले प्रश्न नम्बर दुई सुशर्मा के दिगहरू मत्स्य आक्रमण कले उत्तर दक्षिण दिगहरू सुशर्मा राजा दक्षिण दिगहरू मत्स्य देशको आक्रमण कले प्रश्न नम्बर तिन विराट राजा सुशर्मा हस्तले बन्दी हेदेखि ते उद्धार कले उत्तर भीम विराट राजाको सुशर्मा हस्तले बन्दी हवार देखि भीम उद्धार कले प्रश्न नम्बर चार मत्स्य देश उत्तर भागहरू कि गोधन अपहरण गरि उत्तर दुर्योधन गोधन मौति गाई मत्स्य देश उत्तर भागु दुर्जोधन गोधन व गाई मान अपरण कर दुर्योधन को किए प्रतिरोध कले उत्तर राजकुमार उत्तर दुर्योधन को राजकुमार उत्तर प्रतिरोध करमार उत्तर रथर किए सारथी होते उत्तर अर्जुन विराट राय पुत्र जो उत्तर थी ले? रथर सारथी अर्जुन हुँदै प्रश्न नम्बर सात द्रोण कृप कर्ण औ दुर्जोधनको नेतृत्वले कौरव सैन्य देखि उत्तर कहिले उत्तर हे बृहन्नला रथ लेउटाओ भीस्मद्रोण कृप कर्ण दुर्योधनको नेतृत्व कौरव ने सैन्य देखि राजकुमार उत्तर बृहन्नला रथ लेउटाओ बोली कहिले प्रश्न नम्बर आठ अर्जुन रथ न नलेउटैबारु उत्तर कले, कले उत्तर भयर रथहरू डु राजकुमार उत्तर भयरूर हु रथहरू डु लाग प्रश्न नम्बर न उत्तर कुमार रथु ढैँ पलि अर्जुन कले उत्तर बलपूर्वक रथरे बसाइले ପ୍ରଶ୍ନ ନମ୍ବର ଦଶ ଶ୍ମଶାନ ପାଖ ସମୀ ବୃକ୍ଷ ନିକଟକୁ ଯାଇ ବୃହନଳା ଉତ୍ତର କୁମାରଙ୍କୁ କ'ଣ କହିଲେ ଉତ୍ତର ହେଲା ବୃକ୍ଷରୁ ପାଣ୍ଡବଙ୍କ ଅସ୍ତ୍ର ନେଇ ଆସ ପାଣ୍ଡବମାନଙ୍କର ଯେଉଁ ଅଜ୍ଞାତବାସ ହେଲା ଅଜ୍ଞାତବାସ ହେବା ପୂର୍ବରୁ ପାଣ୍ଡବମାନେ ତାଙ୍କ ସବୁ ଅସ୍ତ୍ରଶସ୍ତ୍ର ନେଇ ଗୋଟିଏ ସମୀବୃକ୍ଷରେ ରଖିଦେଇଥିଲେ ସେହି ଅସ୍ତ୍ରଶାସ୍ତ୍ରକୁ ଅର୍ଜୁନ ଉତ୍ତର କୁମାରଙ୍କୁ ପାଣ୍ଡବମାନଙ୍କର ଅସ୍ତ୍ର ସବୁ ନେଇ ଆସ ବୋଲି କହିଲେ ପ୍ରଶ୍ନ ନମ୍ବର ଏଗାର କୌରବ ଓ ଅର୍ଜୁନଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ ଯୁଦ୍ଧର ଫଳାଫଳ କ'ଣ ହେଲା ଉତ୍ତର କୌରବମାନେ ପରାଜିତ ହେଲେ କୌରବ ଓ ଅର୍ଜୁନ ଯେଉଁ ବୃହନଳା ହୋଇଥିଲେ ସେହି ସମୟରେ ବୃହନଳା ହୋଇକି ଅର୍ଜୁନ ଯୁଦ୍ଧ କରିଥିଲେ କୌରବମାନଙ୍କ ସାଙ୍ଗରେ ତ କୌରବ ଆଉ ଅର୍ଜୁନଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ ଯେଉଁ ଯୁଦ୍ଧ ହେଲା ଯୁଦ୍ଧର ଫଳାଫଳରେ କୌରବ ମାନ ପରାଜିତ ହେଲେ ପ୍ରଶ୍ନ ନମ୍ବର ବାର ଉତ୍ତର କୁମାରଙ୍କ ଜୟବାର୍ତ୍ତା ପାଇଁ ବିରାଟ ରାଜା ଓ ରାଜ୍ୟବାସୀ କ'ଣ କଲେ ଉତ୍ତର ହେଲା ଆନନ୍ଦିତ ହୋଇ ତାଙ୍କର ବିଜୟ ଅଭିନନ୍ଦନ ପାଇଁ ଆୟୋଜନ କଲି ବିରାଟ ରାଜା ଓ ରାଜ୍ୟବାସୀ ଉତ୍ତର କୁମାରଙ୍କ ଜୟବାର୍ତ୍ତା ଶୁଣି ଖୁସିରେ ଆନନ୍ଦିତ ହୋଇ ତାଙ୍କର ବିଜୟ ଅଭିନନ୍ଦନ ପାଇଁ ଆୟୋଜନ କଲି ନମ୍ବର ତେର ବାରମ୍ବାର କଙ୍କଙ୍କ ମୁହଁରୁ ବା ଯୁଧିଷ୍ଠିରଙ୍କ ମୁହଁରୁ ବୃହନ୍ଦଳା ବା ଅର୍ଜୁନଙ୍କ ପ୍ରଶଂସା ଶୁଣି ବିରାଟ ରାଜା କ'ଣ କଲି ଉତ୍ତର କଙ୍କ ବା ଯୁଧିଷ୍ଠିରଙ୍କ ଗାଳରେ ଚାପୁଡ଼ାଏ ଦେଲି ପ୍ରଶ୍ନ ନମ୍ବର ଚଉଦ ଚାପୁଡ଼ାଘାତରେ କଙ୍କର କ'ଣ ହେଲା ଉତ୍ତର ତାଙ୍କ ମୁଖରୁ ରକ୍ତ ବୋହିଲା विराट राजा कङ्क को जो चापुडा मरिले त मुखहरू रक्त बोला प्रश्न नम्बर पन्ध्र सैरेन्द्री कङ्क पाखर पहचि कन् कले उत्तर रक्त पोी स्वर्णपत्र रखिले सैरेन्द्री व द्रौपदी कङ्क जो युधिष्ठिर युधिष्ठेँ रक्त पो स्वर्णपत्र रखिले सैरेन्द्री व द्रौपदी प्रश्न नम्बर षोल उत्तर कुमार को मुहरे रक्त देखि रक्तदेखि कहिले उत्तर कि निष्ठुर भाव आघात कला के निष्ठुर भाव आघात कला बोली उत्तर कुमार कु को कहिले प्रश्न नम्बर सतर विराट को उत्तर कुमार कहिले उत्तर कङ्कु क्षमा मगेको उत्तर कुमार त पिता विराटको कङ्कुमागेको প্ৰশ্ন নম্বৰ অথৰ পাণ্ডৱ মানৰ পিচয় পাই বিৰাট ৰাজা আনন্দৰে কণ কহিলে উত্তৰ অৰ্জুন হস্তৰে উত্তৰা কু দে কহিলে যেতিবলে বিৰাট ৰাজগলে মই অৰ্জুন কোনো মোৰ পুত্ৰীক হস্তেবী বুলি কয় বিৰাট ৰাজা তুত্ৰী উত্তৰা অৰ্জুন চাংৰে বাহিৰ কহিলি प्रश्न नम्बर उन्नाइस अर्जुन उत्तर रे कहिले उत्तर मु उत्तरार गुरु मान पिता समान तेणु मोर पुत्र अभिमन्यु सहित विवाह करंतु अर्जुन कहिले मु तो उत्तरांक गुरु उत्तरा नृत्य गीत शिक्षा से तो मोर झिउ समान आउँ त केमि बिवाह गरी मोर पुत्र अभिमन्यु सहित उत्तर आंकरा करी बोली अर्जुन कहिले प्रश्न नंबर कोड़े अर्जुन अज्ञातवास केते दिन परे गांडीव धारण कले उत्तर है एक दिन पर एक बर्ष शेष अज्ञात अज्ञातवास शेष होगापर तार आर दिन ठू अर्जुन गांडीव धारण कले गांडीव मानी अर्जुन धनु नाम